चार पठान जनाजा लेकर कब्रों के ऊपर से गुजर रहे थे। एक आदमी ने देखा तो कहा, खान साहब शर्म करो, नीचे मुर्दे हैं। पठान बोला, मौला खुश रखे थे, असी केड़ा वर्ल्ड कप चक्के जे। नो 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 नो। एक पठान सड़क क्रॉस करते हुए ट्रक से टकरा गया। लोगों ने पूछा, खान साहब आपको ट्रक नज़र नहीं आया? पठान नज़र तो आया था, लेकिन इस पर लिखा था, तू लंघ जा, साड़ी खैर है। एक पठान अपने दोस्तों को बता रहा था कि हमारे घर में एक ऐसा साबन है जो पिछले 3 सालों से ख़त्म ही नहीं हुआ। दोस्त बहुत हैरान हुए और जाकर देखा तो ईंट के ऊपर लफ्ज़ लिखवाया हुआ था। नो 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 नो। रात को शोहर ने बीवी की चारपाई को चुपके से जाकर हिलाया तो बीवी बोली, ना करो जी, काका जागता है। शोहर वापस चला गया। थोड़ी देर बाद फिर वो आहिस्ता से बीवी के पास आया तो बीवी बोली, ना करो जी, काका जागता है। शोहर फिर वापस चला गया। जब तीसरी बार शोहर आहिस्ता से बीवी के पास आया तो काका बोला, अम्मी अब्बा फिर आया है। मरने के बाद हर इंसान की कब्र पर 2 फरिश्ते आते हैं जो सवाल पूछते हैं, लेकिन पठान की कब्र पर 52 फरिश्ते आए। पता है क्यों? क्योंकि 2 फरिश्ते सवाल पूछते हैं और बाकी 50 पठान को सवाल समझाते हैं। बेटे ने बाप के दफ्तर में दाखिल होते हुए बोला, पापा क्या हाल है? मैं इधर से गुजर रहा था तो सोचा आपको सलाम करता चलूं। बाप बोला, कोई फ़ायदा नहीं बेटा, थोड़ी देर पहले तुम्हारी अम्मी भी इधर से गुजर रही थी, उन्होंने भी सोचा कि सलाम करती चलूं और सारे पैसे वो ले गई। नो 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 नो। एक पठान गंज करवा कर लाहौर गया तो लाहौर वालों ने पठान को बहुत ज़्यादा मारा। लोगों ने मारने की वजह पूछी तो पता चला पठान सबको कह रहा था, मैं नवाज शरीफ हूँ। पठान से किसी ने पूछा, अकल बड़ी है या भैंस? पठान थोड़ी देर बाद सोचने के बाद, हमको पागल मत समझो, पहले दोनों की तारीख बताइश बता। बेटा, पापा मैं जब बिजनेस करूँगा तो बड़ों बड़ों के हाथों में कटोरा पकड़ा दूँगा और वो मुझसे ही पानी मांग कर पियेंगे। बाप, शाबाश बेटा, मगर तुम बिजनेस कौन सा करोगे? बेटा, मैं गोलगप्पे की रेडी लगाऊंगा। बाप, चल उठ मेरे सामने से, गंदी औलाद, ना मज़ा ना सवाल। एक पठान घर से निकला और एक हाथ में खाना पकड़ा हुआ था। रास्ते में दोस्त ने पूछा, खान साहब आज किधर जा रहे हो? पठान बोला, मैं ज़िंदगी से तंग आ गया हूँ, मैं रेलवे स्टेशन पर खुदकुशी करने जा रहा हूँ, आज मैंने ट्रेन के नीचे आके मर जाना है। दोस्त, तो ये रोटी वाला शापर क्यों उठाया हुआ है? पठान बोला, माड़ा काकड़ ग्रेलियट हो गई है तो क्या मैं भूखा मरूंगा? नो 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 नो। एक पठान बीवी को बता रहा था, क्या सुबह मैं वॉशरूम में गया तो वहाँ सांप बैठा था। बीवी बोली, अच्छा तो फिर तुमने क्या किया? पठान बोला, कुछ नहीं, मैं की करना सी, मैंने सांप से कहा तो उसे कर लो, मेरा तो वेची निकल गया है। नो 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 नो। शादी के बाद खामद ने थोड़ा रोमांटिक अंदाज में अपनी बीवी से पूछा कि जानो, शादी से पहले जो बातें मैं तुमसे किया करता था, अब उनमें से कौन कौन सी बातें तुम्हें सच लगती हैं? बीवी शर्माते हुए, वो जो आप अक्सर कहा करते थे कि जमीला मैं तेरे काबिल नहीं। मरीज़, डॉक्टर साहब मुझे दूर का नज़र नहीं आता। डॉक्टर, आसमान पर देखो वो क्या है? मरीज़, आसमान पर तो चांद है। डॉक्टर, ते होर अन्नी दिया ए तो अगे तो के फरिश्ते देखने ने। एक शेख साहब फ़ोन पर 2 घंटे बात करने के बाद वफात पा गए। मौत की वजह पता चली कि शेख साहब तो पैकेज लगाना भूल गए थे। एक पठान जहाज़ में बैठा तो पठान ने पायलट के कानों पर हेडफोन देखे तो जाकर पायलट से लड़ना शुरू हो गया और बोला, टिकटों के पैसे हम सब ने दिए हैं और गाने तो कल्ला ही सुनी जा रहा है। बीवी, अगर मैं पाकिस्तान की सबसे बड़ी चोटी के टॉपर पर चढ़ने में कामयाब हो गई तो आप मुझे क्या दोगे? शोहर, मैं तुम्हें बस हल्का सा धक्का दूंगा। नो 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 नो। एक आदमी ने अपनी सारी दौलत एक तिजोरी में रखी और ऊपर लिख दिया, हज़ा मिन फज़ल रब्बी, ये सब कुछ अल्लाह का दिया हुआ है। चोर आया और चोरी करके ऊपर लिखा गया, इन्नल्लाह मा साबरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है।
ایک پٹھان کو اس کا سسر مار رہا تھا۔ ایک آدمی پاس سے گزرا تو اس نے پوچھا، اس بیچارے کو کیوں مار رہے ہو؟ سسر بولا، اس کی بیوی نے اس کو اسپتال سے میسج کیا کہ تم باپ بن گئے ہو۔ اس کمینے نے وہی میسج اپنے سب دوستوں کو فارورڈ کر دیا۔ No. لڑکا، رو کیوں رہی ہو؟ لڑکی، میرے نمبر بہت کم آئے ہیں۔ لڑکا، کتنے آئے ہیں؟ لڑکی، 90%۔ لڑکا حیران ہو کر بولا، خدا کا خوف کرو باجی، اتنے میں تو 4 لڑکے پاس ہو جاتے ہیں۔ شادی کی پہلی رات شوہر، سب سے پیار سے رہنا، سب کی عزت کرنا، سب کا خیال رکھنا، سچ بولنا، دوسروں کی مدد کرنا، بڑوں کا احترام کرنا، بچوں سے پیار کرنا۔ بیوی، کمرے کا دروازہ کھول کر سب اندر آ جاؤ، یہاں درس ہو رہا ہے۔ ایک پٹھان بس میں کھڑا تھا کہ اچانک بریک لگی تو لڑکی پہ جا گرا۔ لڑکی، بدتمیز، کیا کر رہے ہو؟ پٹھان، کراچی یونیورسٹی سے BCom، اور آپ؟ No. ایک چرسی قبرستان میں چرس پی رہا تھا، پولیس آ گئی تو چرسی نے چرس چھپا دی۔ پولیس، کیا کر رہے ہو؟ چرسی، کچھ نہیں، اپنے والد کے لیے دعا کر رہا ہوں۔ پولیس، یہ تو کسی چھوٹے بچے کی قبر ہے۔ چرسی، والد صاحب بچپن میں ہی فوت ہو گئے تھے۔ ایک پٹھان جب بھی کپڑے دھوتا اس دن زور کی بارش ہو جاتی۔ ایک دن تیز دھوپ تھی، پٹھان نے شکر کیا اور سرف لینے چلا گیا۔ پٹھان دکان میں داخل ہوا ہی تھا کہ زوردار بادل گرجا۔ پٹھان باہر نکلا اور آسمان کی طرف منہ کر کے بولا، کدھر؟ ہم تو بسکٹ لینے آیا ہے۔ پاکستانی شوہر کی تابع داری۔ بیگم نے 50 روپے کے 2 نوٹ دیے اور کہا، 50 کے پیاز اور 50 کے آلو لے آئیں۔ اور کچھ دیر بعد شوہر واپس آیا اور بولا، بیگم، پیاز والا نوٹ کون سا تھا؟ ایک آدمی دوسرے سے، تم دن میں کتنی مرتبہ شیو کرتے ہو؟ دوسرا آدمی، 40-50 مرتبہ۔ پہلا آدمی حیرت سے، کیا تم پاگل ہو؟ دوسرا آدمی، جی نہیں، میں نائی ہوں۔ No. ایک پٹھان راستے میں جا رہا تھا تو اچانک اینٹ اٹھا کر ماتھے پہ مار لی۔ لوگوں نے پوچھا، خان صاحب یہ کیا کر دیا؟ تو پٹھان بولا، یار شناختی کارڈ بنوانا تھا، شناختی نشان نہیں تھا۔ ایک صاحب جب بھی رات کو گھر دیر سے آتے تو دیکھتے کہ ان کی ماں کچھ سی رہی ہے۔ ماں کہتی، پتر سوئی میں دھاگا تو ڈال دے، اور یہ کہ ان کو دھاگا ڈال دیتے۔ ماں نے کہا، پتر میں کچھ سیتی نہیں ہوں، میں تو تیرا ٹیسٹ لیتی ہوں، کتنی رات کی، کہیں تو نشہ کر کے تو نہیں آیا۔ اچھے وقتوں میں شیخ صاحب نے ایک یہودی سے کنواں خرید لیا۔ دوسرے دن بازار میں جا رہے تھے کہ یہودی نے آواز دے کر بلا لیا اور کہا، شیخ صاحب، میں نے آپ کو کنواں بیچا ہے، اس کا پانی نہیں، اگر آپ نے اس کنویں کا پانی استعمال کیا تو مجھے اس کے پیسے دینا۔ شیخ صاحب نے کہا، یار میں تو خود کل سے پریشان ہوں، اور آج تمہارے پاس آنا ہی چاہتا تھا کہ یہ تم نے کیا مجھے کنواں بیچ کر پھنسا دیا ہے۔ اب یا تو جلدی سے میرے کنویں سے اپنا پانی نکال دو، ورنہ مجھے میرے کنویں میں پانی رکھنے کا کرایہ دیا کرو۔ سنا ہے یہ والا یہودی جو توبہ طائب ہو کر ایسا مسلمان ہوا ہے کہ آج کل 5 وقت کی نمازیں بھی پڑھتا ہے۔